बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 24 जून, साल है 2022। हुकूमत के लिए इंतहाई बुरी खबर सामने आ गई। हुकूमत के लिए इंतहाई बुरी खबर क्या है, मैं आगे चलकर डिस्कस करूँगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, ताकि आप जान सकें कि आने वाले दिनों में आपके साथ क्या होने जा रहा है, आने वाले दिनों में पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है, आने वाले दिनों में महंगाई किस तरह बढ़ने जा रही है। आज शहबाज शरीफ ने एक इंतहाई अहमकाना फैसला किया है। वो उन्होंने क्या फैसला सुनाया है, उसके ऊपर क्या रिएक्शन आ रहा है। इमरान खान साहब ने जब हुकूमत ख़त्म की थी तो इमरान खान साहब क्या बड़ा फैसला करके गए थे, जो कि पाकिस्तान की मईशत के लिए एक बहुत बड़ा फैसला था, लेकिन हुकूमत तब्दील कर दी गई। तमाम तो चीज़ें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो और ये चैनल अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा, ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। हुकूमत ने, ये जो मौजूदा हुकूमत है जिसको इम्पोर्टेड गवर्नमेंट कहा जाता है, इस हुकूमत ने हुकूमत में आने से पहले लोगों से वादा किया था कि बेरोजगारी ख़त्म की जाएगी, लोगों को जो मजदूर तबका है उसको रिलीफ दिया जाएगा, लोगों को सस्ती बिजली मिलेगी, डॉलर बाकायदा तौर पर कम होगा। तमाम तर ये इन लोगों ने सुहाने ख्वाब दिखाए और कहा कि इमरान खान साहब झूठ बोलकर, कौम से झूठ बोलकर हुकूमत चला रहे थे। इमरान साहब के पास कोई मुआशी प्लान मौजूद नहीं था। इमरान साहब के पास नाकस टीम थी, हमारे पास तजर्बाकार टीम मौजूद है। अब इस तजर्बाकार टीम ने क्या किया, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आज क्या किया, जरा सुनिएगा। वजीर आजम का बड़ी सनतों और आमदन पर टैक्स लगाने का ऐलान। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने टेक्सटाइल, सीमेंट और स्टील समेत दीगर बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान कर दिया। सुपर टैक्स एक तरफ, सुपर सब्सिडी एक तरफ। मैं आगे चलकर डिस्कस करता हूं कि सुपर सब्सिडी क्या थी। वजीर आजम ने मुआशी टीम के इजलास के बाद गुफ्तगू करते हुए बजट से मुतल्लिक इक़दाम से आगाह किया, क्योंकि बजट जो है वो दोबारा बन रहा है। उन्होंने कहा कि इमरान खान हुकूमत में बदतरीन करप्शन हुई, मईशत दिवालिया होने जा रही थी, हमने पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम करना है। अगर IMF की तरफ से मज़ीद शराइत ना आई तो हमारा मुआहदा हो जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि बजट से मुतल्लिक आम फैसले किए हैं, इत्तेहादी हुकूमत से मुशावरत करके बड़े जुर्मंदाना फैसले किए हैं। इन फैसलों से शॉर्ट टर्म में मुश्किलात आएंगी, लेकिन इन मुश्किलात से हुकूमत जो है वो बुरान से निकल जाएगा। शहबाज शरीफ ने हुकूमत संभालने के बाद हमारे पास दो रास्ते थे। हमारे पास एक रास्ता ये था कि इलेक्शन करवा दिए जाएं, दूसरा ये था कि मईशत को संभालना है। तो हमने डूबती हुई जो कश्ती है उसको बाकायदा तौर पर उसको हमने संभाल लिया है। अब मईशत जो है वो सही राह के ऊपर गामजान हो चुकी है और तजर्बाकार टीम जो है वो अपना काम दिखा रही है। 10% यहाँ पर ये जो सुपर टैक्स है, जो कि तकरीबन 10% लगा है। जो लोग एक साल के 25 से 30 करोड़ रुपए कमा रहे हैं, उन लोगों के ऊपर सुपर टैक्स लगा है। अब वो लोग जिनके ऊपर सुपर टैक्स लगा है, जो लोग एक साल के 25 से 30 करोड़ रुपए एक साल के कमा रहे हैं, तो वो अकेले नहीं कमा रहे, उनके नीचे मजदूर काम करते हैं, उनके नीचे दिहाड़ीदार तबका काम करता है। तो जब उनके ऊपर टैक्स बढ़ेगा तो जो उनके नीचे शोबे आते हैं, 13 बड़े शोबों के ऊपर टैक्स लगा है, जिनमें मोबाइल फोन, सीमेंट और इसके अलावा टेक्सटाइल मिल्स के ऊपर टैक्स लगा है। जब उनके ऊपर टैक्स लगता है तो वो सीमेंट जो है इससे महंगा होगा, इससे आने वाले दिनों में मोबाइल फोन्स महंगे होंगे। ये लोग जो इस टाइम फैक्ट्री के मालिकान हैं उनको डिस्करेज कर रहे हैं। किस तरह डिस्करेज कर रहे हैं, मैं आपको मिसाल देता हूं कि अगर आप अमेरिका का बिजनेस सेटअप देखें, इंग्लैंड का बिजनेस सेटअप देखें, तो वो जो फैक्ट्रीज में जो लोग फैक्ट्रीज लगाते हैं,
جو کہ لوگ بزنس اون کرتے ہیں تو باقاعدہ طور پر ان کو ٹیکس فری کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ کمائیں اور وہی پیسہ ہمارے ملک میں لگے۔ عمران خان صاحب جاتے جاتے کیا کر کے گئے تھے وہ ذرا ملاحظہ کریں۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو بیرون ملک سے بندہ آ کر پاکستان میں انڈسٹری لگائے گا تو 5 سال تک حکومت ان کو ٹیکس فری کر دے گی۔ 5 سال تک ان سے کسی قسم کا 1 روپیہ ٹیکس نہیں لیا جائے گا۔ اب یہ ایک بہت بڑا فیصلہ تھا۔ دیکھیں کمپنیز کو کیا چاہیے ہوتا ہے۔ اب فار ایگزامپل میری کمپنی ہے یا دیکھنے والوں میں سے کسی کے پاس کمپنی ہے، وہ انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے، اس کے پاس کوئی ایک کمپنی ہے، فار ایگزامپل ایڈیڈاس کی مثال دیتا ہوں۔ ایڈیڈاس اس کے پاس کمپنی ہے، وہ انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو یہ پیغام ملتا ہے کہ پاکستان میں ٹیکس فری ہے، پاکستان ٹیکس فری کنٹری ہے، تو وہ اس کے لیے یہ سب سے بڑی خوشی کا مقام ہوگا کہ میں پاکستان جاؤں گا، میں پاکستان میں جا کر انڈسٹری لگاؤں گا تو مجھے ٹیکس نہیں پے کرنا پڑے گا، صرف مزدوروں کی دیہڑی دار جو طبقہ ہے اس کو مجھے پیسے دینے پڑیں گے اور میرا بزنس گرو کرے گا۔ بزنس گرو کرتا ہے، پیسہ سرکولیٹ ہوتا ہے تو پاکستان میں ہی پیسہ یہاں پر ہی رہتا ہے۔ لیکن وہی بندہ جو کہ پہلے پاکستان آ رہا تھا اس وجہ سے کہ پاکستان ٹیکس فری کنٹری ہے، تو کیا اب وہ اس فیصلے کے بعد 10% جو کہ ٹیکس بڑھا ہے وہ اس فیصلے کے بعد پاکستان آئے گا؟ قطعاً نہیں آئے گا۔ اس فیصلے کے بعد آج کیا ہوا؟ جو سٹاک مارکیٹ تھی وہ کریش کر گئی۔ اس کے علاوہ ڈالر کی پرائس جو کل 4 روپے بڑھی تھی، جس کو یہ بڑھا چڑھا کر 4 روپے جو کم ہوئی تھی، جس کو وہ یہ بڑھا چڑھا کر بیان کر رہے تھے کہ چائنا سے مدد مل چکی ہے، اب جو تمام تر چیزیں ہیں وہ ٹھیک ہونے جا رہی ہیں۔ لیکن یہاں پر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا یہ چاہوں گا کہ آج سٹاک مارکیٹ کریش کر چکی ہے، ڈالر دوبارہ اوپر چلا گیا ہے، صرف اور صرف ایک احمقانہ فیصلے سے۔ اور یہ احمقانہ فیصلہ پاکستان کے شہباز شریف سپیڈ جو کہ کہتے ہیں کہ عمران صاحب کو کچھ بھی نہیں پتا، عمران صاحب ملک میں دیوالیہ کر کے گئے تھے۔ عمران خان صاحب نے فری لانسر کے اوپر ٹیکس ختم کر دیا تھا، عمران خان صاحب نے ٹیکسٹائل ملز کے اوپر ٹیکس ختم کر دیا تھا، اور عمران خان صاحب کے فیصلوں کی وجہ سے فیصلہ آباد میں وہ ٹیکسٹائل ملز جو کہ 20-30 سال سے بند پڑی تھی وہ چلنا شروع ہو پڑی تھی۔ آج شہباز شریف کے اس فیصلے سے کیا ہوگا، آنے والے دنوں میں کیا ہوگا؟ جس طرح میں ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا ہے، آنے والے دنوں میں یہ ہوگا کہ جب سیمنٹ کی پرائسز بڑھیں گی، جب موبائل فونز کی پرائسز بڑھیں گی تو کوئی بندہ اس کو خریدے گا نہیں۔ ٹیکسٹائل ملز والے جو ہیں ان کے کپڑے کوئی نہیں خریدے گا۔ سیمنٹ کوئی امیر بھی بندہ ہوگا وہ کہے گا نہیں بہت مہنگا ہے، چھوڑو بعد میں ہم اپنا گھر بنا لیں گے، وہ سیمنٹ نہیں خریدے گا۔ سیمنٹ کی پرائسز بڑھ جائیں گی، آٹے کی پرائسز بڑھ جائیں گی، تمام تر چیزوں کی پرائس بڑھ جائیں گی۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو انڈسٹریز ہے، یہ جو انڈسٹریز کے مالکان ہیں، یہ آنے والے دنوں میں یہ اپنا بزنس شٹ ڈاؤن کریں گے۔ یقیناً یہی ہوگا۔ میں باقاعدہ طور پر ایئر وائی نیوز کے اوپر آج باقاعدہ طور پر جو کہ مل مالکان ہیں ان کے انٹرویوز بھی چاہ رہے ہیں۔ یقیناً اگر آپ وہ جا کر دیکھنا چاہتے ہیں تو جو بات میں کہہ رہا ہوں وہی بات وہی کہہ رہے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ جو ہیں ان کا کاروبار خراب ہو جائے گا، ان کا کاروبار خراب ہوگا تو ملک کس طرح چلے گا؟ جب فیکٹریز نہیں ہوں گی تو ملک کس طرح چلے گا؟ ڈالر پاکستان میں پہلے موجود نہیں ہے۔ تو یہ احمقانہ فیصلہ ہے، یہ حکومت کی ساکھ کو خراب کر رہا ہے۔ حکومت کے لیے بہت بری اور بہت انتہائی بری خبر ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ پھر احتجاج کے لیے نکلیں گے، اپنا حق لینے کے لیے نکلیں گے۔ یہ ابھی سے ہی مطالبہ یہ زور پکڑ گیا ہے کہ اس ٹیکس کو ختم کیا جائے، بصورت دیگر ہم اپنی فیکٹری جو ہے وہ بند کر دیں گے۔ حکومت چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، ان سے کوئی بھی ان کے پاس کوئی پلان مجھے نظر نہیں آ رہا۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک لیتے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔